सदर आल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान चौधरी काशिफ जिंदाबाद, चौधरी काशिफ जिंदाबाद, अंजुमन ताजरान पाकिस्तान जिंदाबाद, अंजुमन ताजरान छांगे जिंदाबाद, जीवे जीवे काशिफ जीवे जीवे काशिफ जीवे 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 काशिफ जीवे, चौधरी काशिफ जिंदाबाद। स्टेज पर मेहमानों का गुलदस्ता जो सा है सज चुका है, तो बकायदा अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले मैं शुक्रगुजार हूँ इलेक्ट्रॉनिक्स एसोसिएशन का, अंजुमन ताजरान ज़िला जंग के सदर का, हाजी दिलदार साहब का, जिन्होंने मुझे यहाँ पे इनवाइट किया और मैं उनका शुक्रगुजार हूँ। मैं चौधरी मोहम्मद काशिफ आल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान, उनके साथी जो तशरीफ लाए हैं फैसलाबाद से, मैं उनको दिल की गहराइयों से वेलकम करता हूँ। अंजुमन ताजरान जंग ये और फेस्को जंग जो है, ये दो चीज़ों का एक नाम है। फेस्को जो है अंजुमन ताजरान, मेरे वालिद साहब अंजुमन ताजरान के सदर रहे, उन्होंने सारी उम्र जो है जो खिदमत की है ताजरान की, जनाब चौधरी साहब, तो उन्होंने जंग की आवाम के लिए, जंग की ताजरान के लिए बहुत खिदमत की। ये मेरे बुजुर्ग हैं, ये वो साथी हैं, हाजी जफर साहब, हाजी दिलदार साहब, मलक अजहर साहब, ये सारे मेरे जो है, मैं जिनका नाम नहीं ले सकता, माजरत है, ये सारे मेरे वाले साहब के साथी हैं और इन्होंने उनका भरपूर साथ दिया और बहुत मेहनत की। और अल्हम्दुलिल्लाह जो है मेरी तरफ से ऐसी जंग की तरफ से मैं 24 घंटे हाजिर हूँ ताजरान के लिए, अंजुमन ताजरान की खिदमत के लिए। जैसे मेरे वालिद साहब उनकी खिदमत करते थे, आज मैं भी हाजिर हूँ 24 आवर उनकी खिदमत के लिए। मैं भी अंजुमन ताजरान का हिस्सा हूँ। अंजुमन ताजरान जो है और जो इलेक्ट्रॉनिक एसोसिएशन है, ये एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री है। इलेक्ट्रॉनिक्स ये इंडस्ट्री जो है, इसमें हज़ारों लोग जो है वो इसमें उनकी नौकरियां मिल रही हैं, उनको काम मिल रहा है। और उनके लिए मैं हाजिर हूँ, दिलो जान से हाजिर हूँ कि अगर कोई किसी को प्रॉब्लम हो, कोई बिल का मसला हो, कोई प्रॉब्लम हो, मैं 24 घंटे हाजिर हूँ। हम पहले भी अल्हम्दुलिल्लाह खिदमतगार हैं और पहले भी खिदमत कर रहे हैं। जब भी रात को मुझे याद है कि मेरे भाई जो है वो सदर हैं अंजुमन ताजरान बदार के, तो मुझे रात को कई दफ़ा उन्होंने उठाया कि जनाब ये स्पार्किंग हो रही है, ये मसला हो रहा है, ये ट्रांसफार्मर मसला हो गया, यहाँ सप्लाई बंद हो गई। तो हम रात रात उठ के हम हिफाजत करते रहे दुकानों की, कि दुकानों को कहीं आग न लगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी हम हाजिर हैं और मैं मेहमानों का दोबारा शुक्रगुजार हूँ कि वो यहाँ पे तशरीफ़ लाए हैं। उनको मैं यकीन दिलाने कराता हूँ कि इंशाअल्लाह जो है फेस्को जंग और फेस्को अंजुमन ताजरान एक हैं और मिल के चलेंगे इंशाअल्लाह। पब्लिक के लिए जो है वो एक मैसेज भी है कि आजकल हमने हमारे वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरफ से ये हदायत है, उन्होंने एक हदायत दी है कि जो है बिजली चोरों के ख़िलाफ़ जो है वो हम जो है वो हम बहुत ज़्यादा मुतहरक हैं, हमारी टीमें दिन रात चल रही हैं। और पब्लिक के लिए मैसेज है कि अगर किसी को कोई इसके बारे में नॉलेज है, कोई इल्म है, तो वो ज़रूर हमें इन्फॉर्म करे, ताकि हम उन्हें इंशाअल्लाह उनका जो नाम है सिगरात में रखा जाएगा और उनको जो जुर्माना हम उनको आयद करेंगे बिजली चोर को, उनका 10% का इनाम भी देंगे इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया जी।
سب سے پہلے میں ڈسٹرکٹ الیکٹرانک ایسوسی ایشن کی نمائندے عہدیداران خاص طور پر صدر ملک اظہر صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ان کے ساتھ ملک اظہر صاحب جو ملک راحت کھوکھر صاحب ہمارے بھائی جو سپریم جوڈیشل جو ان کی سپریم کونسل کے چیئرمین ہیں، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے انوائٹ کیا اور اتنی خوبصورت محفل سجائی۔ اس کے ساتھ میں پاکستان انجمن تاجران کے صدر چودھری کاشف صاحب اور ان کے ساتھ تمام دوست اور عہدیداران کو جنگ آنے پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ تھینک یو۔ اس سے ہمارا نظام اتنا خراب ہے کہ ہم ان کا احتساب نہیں کر سکے۔ ان کا احتساب ہونا چاہیے تھا اور ملک کی معیشت بہتر ہونی چاہیے تھی، لیکن راجی صاحب پوری دنیا میں کوئی بھی ملک جو جمہوری سوچ رکھتا ہے، اگر اس کے بر وقت الیکشن نہیں ہوئے تو وہ ملک ترقی نہیں کر سکا۔ اس وقت ہمیں ہمارا موجودہ حکومت سے یہ مطالبہ ہے، میں آپ دوستوں کے توسط سے یہاں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ بر وقت الیکشن ہونے چاہیے، فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے چاہیے، اس کے بعد ایک مینڈیٹ والی حکومت آئے جو اس ملک کی عوام کے بہتری کے لیے کچھ کرے اور ملک کے لیے کرے۔ ملک کی معیشت سب سے اہم ایشو ہے، اگر وہ ٹھیک نہ ہوئی تو حالات کبھی ٹھیک نہیں ہوں گے۔ تو میں یہاں پہ یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ بر وقت فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے چاہیے، اور میرے بھائی جو آج منتخب ہوئے وہ انشاءاللہ تاجروں کے لیے اور جنگ کی عوام کے لیے اپنی کوششیں کرتے رہیں گے۔ آخر میں آج کی اس ایونٹ کی انتظامیہ کا بے حد مشکور ہوں، اور میں آنے والے مہمانوں کو ایک دفعہ پھر ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تھینک یو۔ السلام علیکم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ میں سب سے پہلے ہمارے جو ہیں صدر اعظم پاکستان انجمن تاجران چودھری محمد کاشف صاحب کو آج سے ہمارے مہمان خصوصی میں ان کے ساتھ آئے ہوئے دوستوں کو جو ہے اپنے قیمتی وقت میں سے ہمارے لیے وقت نکالا، ان کو میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ اس کے بعد ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ ہمارے اظہر حسین جو دوسری بار بھاری اکثریت سے پریزیڈنٹ الیکٹ ہوئے ہیں، اور ان کی پوری ٹیم کو جو ہے میں دوبارہ پیش کرتا ہوں۔ حاجی صاحب گیسٹ آنر ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ انجمن تاجران شیخ مدثر حسین ایس سی سیسکو گیسٹ آف آنر پریزیڈنٹ جنرل کارنر چودھری محمد مشتاق صاحب جو میرے سیاست کے حوالے سے بھی اور فلاحی کاموں کے حوالے سے بھی میرے بہت ہی پرانے ساتھی ہیں۔ میں سب دوستوں کو یہاں جو میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک سے ایک بڑھ کے شخصیت جو ہے یہاں موجود ہے، سب کا نام جو ہے لینا جو ہے وہ شاید میرے لیے ممکن نہیں ہے۔ میں تمام دوستوں کو جو ہے ویلکم کرتا ہوں۔ بات تو آج کل جو ہے سب سے جو ہاٹ ایشو ہے وہ ہے مہنگائی کا۔ آج آپ پیٹرولیم کی مصنوعات دیکھ لیں، گیس، بجلی، روزمرہ کی جو ہے اشیاء مدیات جو ہے ریٹ دیکھ لیں، تو عام آدمی کیا اس وقت جو ہے مڈل کلاس جو ہے اس کی جو ہے پہنچ بھی باہر ہو چکے ہیں۔ اور مجھے نظر آ رہا ہے کہ جو اس وقت ملک کے برے حالات ہیں، جو ہماری عوام کے برے حالات ہیں، مجھے اس میں بہت خطرناک صورتحال آنے والے وقت نظر آ رہی ہے۔ ہمارے جو اقتدار میں لوگ ہیں، مجھے آج مجبوری ہے میری کہ میں آج جو ہے روایتی جو تقریر ہے، جو میرا خیالات ہیں، کچھ مجبوریوں کی بنیاد پہ جو ہے ان کا میں اظہار نہیں کر پاؤں گا، لیکن میں پچھلی دور پڑھ رہا تھا کہ پاکستان میں 4 بزنس ہیں، جس میں ایک ریئل اسٹیٹ کا بزنس ہے،
कंस्ट्रक्शन बिजनेस है, गाड़ियों का कारोबार है और टेक्सटाइल इंडस्ट्री। ये इस वक्त जो है सबसे ज़्यादा जो है मुतासर है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री में तकरीबन 50 लाख जो है लोग बेरोजगार हो चुके हैं। हमारी इंडस्ट्री जो है वो तकरीबन बंद हो चुकी है और बेरोजगारी का आलम ये है, और मैंने बहुत अच्छा एक बात की थी कि बेरोजगारी एक ऐसा बम है जो हमारे मुल्क को तबाह कर देगा, क्योंकि जब बेरोजगारी होती है तो जो खास तौर पर जो हमारा नौजवान तबका है वो उसको जो है बड़ी आसानी से जो है बरकरार जा सकता है। तो ये लोग चोरी, डकैती, राहजनी और दहशत गर्दी जैसे जो है मामला पे जो है मलूस हो जाते हैं। तो इसलिए जो है हमारे पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला जो है बेरोजगारी है। और बेरोजगारी क्यों है? टेक्सटाइल हमारी इंडस्ट्री क्यों बंद है, हमारा कागज क्यों परेशान है? उसकी एक ही वजह है कि अब तक जितनी भी हुकूमतें पाकिस्तान में आई हैं उन्होंने पाकिस्तान को, पाकिस्तान के आवाम को बुरी तरह लूटा है। उनके अंदर जो है एहसास नाम की चीज नहीं है, और मैं नहीं समझता हूँ कि इसके ज़िम्मेदार हम खुद आवाम हैं, क्योंकि हम ऐसे नाहल, करप्ट और जो है मुल्क को लूटने वाले लोग जो है बार बार जो है इक़्तिदार में लेके आते हैं। जब इक़्तिदार में लेके आते हैं, जब वो दोबारा लूटना शुरू करते हैं तो हम सिर्फ ड्राइंग रूम में एसी के कमरों में बैठ के और आपस में जो है गपशप की सूरत हाल में बैठ के जो है हम इतराज़ करते हैं, और हम जो है उनको जो है सबक नहीं सिखाते। अवाम के पास जो है सबसे बड़ी ताकत जो है वो है वोट की ताकत, और हमने कभी भी अपनी वोट की ताकत को जो है सही इस्तेमाल नहीं किया। अगर आज भी हम अपने वोट की ताकत को सही इस्तेमाल कर लें तो मेरा ख्याल है कि हम सही जो मुल्क के साथ मोहब्बत करने वाले, जो मुल्क की बेहतरी का सोचने वाले, जो मुल्क की तरक्की की सोच रखने वाले जो है उन नुमाइंदों को आगे लेके आ सकते हैं। हमें हमारे पास अभी तक वही जो है 2-3 जमातें हैं जो हमारे पास आज तक मुस्तरद रही हैं, जिन्होंने हमें जो है जितना उनसे मुमकिन हो सकता है हमें लूटा है। और मैं यहाँ पे जो है करते हुए ये बात करूँगा कि जो हमारी एस्टेब्लिशमेंट है ये इस वक्त उसकी जिम्मेदारी है, इस वक्त उसकी जिम्मेदारी है कि जो हमारा करप्ट माफिया है, जिन्होंने इस मुल्क को लूटा है, जिसने इस मुल्क की आवाम की जेबों को खाली कर दिया है, जहाँ पे भूख नंग है, जहाँ पे कत्ल गारत है, जहाँ पे चोरी डकैती है। और मैं ये एस्टेब्लिशमेंट से जो है ये उम्मीद भी रखता हूँ और मुझे यकीन भी है कि इंशाअल्लाह एक सियासी वर्कर होने की हैसियत से ये जो करप्ट माफिया है, जिन्होंने हमारे मुल्क को लूटा है, ये हमारे एस्टेब्लिशमेंट जो है उनको इंशाअल्लाह इबरत का निशान जरूर बनाएगी इंशाअल्लाह। मरहम साहब ने जो है आज बड़ी खूबसूरत अनाउंसमेंट की है और मुझे बहुत खुशी हुई है। नो डाउट कि मैं बिजनेसमैन भी हूँ, एक समाजी वर्कर भी हूँ, और मेरे लिए इंतहाई खुशी की बात है कि मरहम साहब ने आज जो है अपनी वालदा मुहतरमा के नाम से जो है कल्सूम बीवी वेलफेयर ट्रस्ट जो है उसकी बुनियाद जो है रखने का ऐलान किया है। और इंशाअल्लाह मेरी तरफ से जो मुमकिन हो सका, जो सपोर्ट कर सका, मैं इंशाअल्लाह इनके साथ होगा और मैं इनकी मुआमलत करूँगा, और इनको जो है इंशाअल्लाह ताला जो है और इस तरह के हमारे और भी फैमिली के हमारे दोस्त हैं, हमारे रिश्तेदार हैं, जो हम मिल के जो है हम चाह रहे हैं कि हम जंग के लिए जो है कोई ऐसा प्रोजेक्ट जो इंसानियत इस्तेमाल के हवाले से यादगार हो, वो उसकी जो है वो उसका प्लान कर रहे हैं। और इंशाअल्लाह आन करीब जो है आपके लिए जो है जंग के वहाँ पूरी खुशहाली होगी।
यहाँ पे हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स की जो है जो हमारे जो है जो हमारे जो हमको अफसरान हैं जो वो यहाँ मौजूद हैं उनको वेलकम करते हैं। यहाँ पे डॉक्टर अब्दुल जब्बार साहब बहुत ही कारोबारी समाजी और सियासी शख्सियत हैं, उनको वेलकम करता हूँ। जाहिद खान बलोच साहब मेरे साथी हैं, दो पुराने चैम्बर ऑफ कॉमर्स यूनिवर्सिटी के प्रेसिडेंट हैं फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के और पाकिस्तान के SPP हैं फ्लोर मिल्स एसोसिएशन को भी वेलकम करता हूँ। तो यहाँ जिधर की नजर बनाऊँ एक एक बढ़कर शख्सियत है और ये हमारे लिए ऑनर की बात है कि आप लोगों ने हमारे लिए कीमती वक्त निकाल कर हमें इज्जत बख्शी और मैं आपका जो है इलेक्ट्रॉनिक्स एसोसिएशन संघ की तरफ से शुक्रिया अदा करता हूँ। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले वेलकम करता हूँ अंजुमन ताजरान के सदर चौधरी काशिफ साहब को और उनके साथ जो साथी आए हैं उन सबको वेलकम करता हूँ और इसके अलावा चौधरी अजहर साहब को मलक अजहर साहब को सदर बनने पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। ये जो प्लेटफॉर्म है ना ये ताजरों का प्लेटफॉर्म है और मैं भी जंग चैम्बर ऑफ कॉमर्स का नुमाइंदा हूँ। तो हमारे ऊपर जिम्मेदारी है कि हम अपने ताजरों की नुमाइंदगी कर सकें। इसमें मुख्तलिफ तौर पे हर बंदा अपना किरदार अदा कर रहा है। जंग चैम्बर के प्लेटफॉर्म से हम गवर्नमेंट के साथ इन टच रहते हैं, जो मसले मसाइल होते हैं हम उसका सलूशन निकालते हैं। हाजी दिलदार साहब बहुत एक्टिव हैं माशाल्लाह, अंजुमन ताजरान की तरफ से हर जगह उनसे मुलाकात होती रहती है। इंतज़ामिया में ये बहुत अच्छी गुफ्तगू करते हैं, बहुत सीनियर बने हैं। मैं सच्ची बात कहूँ तो यहाँ पे जितने लोग बैठे हैं इसमें बहुत लोग ऐसे हैं जो मेरे बहुत ज़्यादा सीनियर हैं, जिन्होंने मुझे अपनी ज़िंदगी में मेहनत करते देखा है, नीचे से ऊपर इस मकाम तक पहुँचा हूँ। इन्होंने सब देखा है। मलक जाहिद साहब हैं, इनसे मेरा बहुत अच्छा टाइम गुजरा है। ख़ास तौर पे ये जो इलेक्ट्रॉनिक्स की फील्ड है इस पे तो मेरा वक्त गुजरा है। मैं खुद भी इसी फील्ड से निकल के फिर मैं दोबारा दूसरे बिजनेस में गया हूँ, तो इसलिए मेरी इन सब साथियों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत है। मैं आपको ये यकीन दिलाता हूँ कि हमारा जो प्लेटफॉर्म है जंग चैम्बर ऑफ कॉमर्स का, ये आप लोगों के लिए है। इसमें अगर हम आपके लिए किसी काम आए तो हम इंशाअल्लाह हर वक्त आपके साथ हैं। और इसके साथ ही मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, फिर शुक्रिया अदा करूँगा शेख मुदस्सर साहब का SC फेस्को और इसके साथ मुश्ताक साहब, ये हमारे बहुत मोहसन हैं, इनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। इसके साथ साथ जो हमारे मार आबद साहब हैं, ये बड़े मेरे साथ मोहब्बत करने वाले हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। सबसे पहले मैं जनाब चौधरी काशिफ साहब का और जो मेहमान फैसलाबाद से तशरीफ़ लाए हैं उनका मैं पूरे ज़िला की तरफ से मैं दिल से मैं मशकूर हूँ चौधरी साहब आपका कि आपने हमें टाइम दिया, इस मुश्किल वक्त में दिया जिस वक्त पूरा मुल्क मुश्किल में पड़ा हुआ है। तो मैं सबसे पहले उन ओहदेदारान को मुबारकबाद पेश करता हूँ जो इलेक्ट्रॉनिक्स के प्लेटफॉर्म से अपने अपने ओहदे में आए हैं। तो अल्लाह करे उनको अल्लाह पाक ये हिम्मत दे कि वो अपने जो दुकानदार हैं उनके मसाइल को हल करें और भरपूर तरीके से उनकी मदद करें। तो मैं आज इब्तिदा से आज मुझे कुछ थोड़ी ना जी मुश्किल बातें भी करनी है। कुछ मेरे साथी जो है हो सकता है किसी को बुरी भी लगे, तो मैं सबसे पहले उनसे माफ़ी खां हूँ कि वो मेरी बातों को महसूस न करें। तो मैं इब्तिदा करता हूँ अमीर अल मोमिनीन हज़रत उमर बिन खत्ताब
ان کے دور کی میں بات یہاں سے میں ابتدا کرتا ہوں کہ ان کا دور تھا کہ بیت المال سے کچھ چادریں تقسیم کی گئی، ہر بندہ کو ایک ایک چادر دی گئی. تو اس سے 2 دن کے بعد جمعۃ المبارک کا دن تھا. عمر بن خطاب خطبہ کے لیے آئے. جب وہ منبر کے اوپر کھڑے ہوئے تو وہاں پر ایک جوان تھا. اس نے کہا کہ عمر ابھی بات نہیں کرنی، خطبہ نہیں دینا، پہلے تیری بات کا جواب دو. او بھائی یہ تھے مسلمان. آج کا دور بھی دیکھے ملک کا کیا حال ہوا ہے. بندہ بھوک سے مر رہا ہے، غریب آدمی جو ہے اس کا برا حال ہے. تو وہاں پر جب اس جوان نے یہ سوال کیا تو امیر المومنین نے اسے کہا کہ میرا بیٹا تمہیں جواب دے گا. تو بیٹے نے جواب دیا کہ اس دن جو چادریں دی گئی وہ ہر بندہ کو ایک ایک چادر دی گئی تھی. تو میرے والد ایک چادر مجھے ملی اور ایک میرے والد کو ملی، تو اس سے میرے والد نے یہ کپڑے بنوائے ہیں. تو آپ کو اس کا کیا اعتراض ہے؟ تو وہ بندہ کہنے لگا کہ ٹھیک ہے، اب میں مطمئن ہو گیا ہوں. میرا یہ سوال ہے کہ اس وقت جو حکومت وقت ہے یا اس سے پہلے جو حکومتیں گئی ہیں، کیا انہوں نے آپ عوام سے کبھی پوچھا ہے کہ آپ کا کیا حال ہے؟ بتائیں بھائی، کبھی پوچھا ہے آپ لوگوں سے کہ آپ کا کاروبار کیسا ہے؟ کاروبار چل رہا ہے یا نہیں چل رہا ہے؟ اور بھائی آج تو دور ایسا ہے کہ انتہا ہو گئی ہے. غریب آدمی گھروں میں مر رہا ہے، روٹی سے پریشان ہے. لوگ 3 دن کی بھوکے پڑے ہیں. لوگ عورتیں جب آتی ہیں مانگنے کے لیے خدا کی قسم رونا آتا ہے اس وقت یہ چیز دیکھ کر. تو میں یہ گزارش کرتے ہوئے یہ کہوں گا کہ کل حکومت وقت نے پیٹرول کا ریٹ جو ہے وہ 8 روپے کم کیا اور ساتھ ہی گیس کا ریٹ 10 روپے بڑھا دیا. یار یہ کیا مذاق ہے ہمارے ساتھ؟ ایک ایسی حکومت ہے جو چکر چلا رہی ہے روزانہ. عیاشیاں انہوں نے کی، مزے انہوں نے لیے، تو ظلم جو ہے وہ ہمارے اوپر ہو رہا ہے. یہ کہتے ہیں کہ تاجر جو ہے وہ ٹیکس نہیں دیتا. وہ بھائی اور کیسے ٹیکس لینا ہے؟ اتنے ٹیکس لگا دیے ہیں آپ نے ہر چیز کے اوپر. مجھے بتائیں، ایک مارکیٹ ریلیف لینے جاتا ہے اس کے اوپر کتنا ٹیکس ہوتا ہے؟ آپ کو سب کو پتا ہے اس بات کا. یہ کوئی چھپی ہوئی بات نہیں ہے. ہمارا وزیر اعظم 5 دن کے دورے کے لیے گیا تو اس نے 11 دن لگا دیے وہاں پر. مجھے بتائیں وہ پیسہ کس کا گیا؟ بھائی وہ پیسہ کس کا تھا جو 5 دن کے دورے پر گیا اور 11 دن لگائے اس نے؟ تو جن لوگوں کو ہم کافر کہتے ہیں، انگریز ان کا دور دیکھیں. آج بھی ان کا وزیر اعظم جو ہے وہ شاپنگ کے لیے جائے تو وہ پیدل جاتا ہے، سڑک کے اوپر سائیکل پر جاتا ہے. ہمارے ان لوگوں کو دیکھ لے، ان کی عیاشیاں، ان کے پیچھے 100 گاڑی ہوتی ہے. بھائی یہ کس کا نقصان ہے؟ ہمارے ملک کا نقصان ہے. ہم کہتے ہیں کہ ہمارا ملک ترقی نہیں کر رہا. کیسے کرے گا مجھے بتائیں آپ ہمارا ملک ترقی؟ ایک سیاستدان ٹی وی کے اوپر، میرے ساتھی نے منع کیا کہ اس کا نام نہیں لینا، میں نام نہیں لوں گا اس کا. وہ یہ کہہ رہا تھا کہ مشرف، جو ہمارے جنرل مشرف جو آج دنیا میں نہیں ہے، ان کے بارے میں وہ بات کر رہا تھا کہ ہم نے ان کا ایسے احتساب کیا، ہم نے ان کا ایسے احتساب کیا. جنرل مشرف کا 9 سال کا ٹائم، مجھے تاجروں بتاؤ کیسا رنگین ٹائم تھا؟ کیا کاروبار نہیں تھا اس وقت؟ بولو بھائی، بتاؤ تو صحیح، کوئی تو بولو. کیا اس دور میں کاروبار نہیں تھا؟ ہر چیز کا کاروبار تھا، ہر بندہ خوشحال تھا. ان کے بعد جو سیاستدان بھی آیا اس نے مزے کیے، ملک کی بربادی کی. بتائیں جو ان لوگوں کا مال باہر پڑا ہے یہ کیوں نہیں لے کے ملک کے اندر آتے؟ یہ ملک کے جو وفادار کہتے ہیں کہ ہم ملک کے وفادار ہیں، میں کہتا ہوں کہ یہ ملک کے غدار ہیں. یہ کوئی وفادار نہیں ہے.
یہ وہی لوگ ہیں جن کو یہ برا کہتے ہیں، اپنے اقتدار لینے کے لیے یہ سب سے پہلے ان کے کندھے چاٹتے ہیں جا کے، اس کے بعد ان کو اقتدار ملتا ہے۔ کیا کیا باتیں ہیں ہمارے دل کے اندر، دل جلا ہوا ہے، دل بجھ گیا ہے یہ باتیں دیکھ کر پاکستان کے اندر۔ ہمیں اٹھنا پڑے گا، ہمیں جاگنا پڑے گا، یہ جو اجلاس ٹولہ ہے اس کو ہمیں ملک کے اوپر سے بڑھانا پڑے گا۔ اب ایک جماعت جس نے 17 سال اس ملک کے اوپر اقتدار میں وہ رہی، کیا دیا آپ کو؟ مجھے بتائیں 17 سال میں کیا ملا؟ کوئی چیز ملی ہے آپ کو؟ کچھ بھی نہیں ملا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، خدارا آپ جاگیں، چودھری صاحب آپ کمان کریں۔ تاجر بڑھ گیا ہے، تاجر صبح دکان پہ آتا ہے اور شام کو خالی ہاتھ اٹھ کے اپنے گھر چلا جاتا ہے۔ کیا کرے؟ کہاں جائے؟ ان کی تسلیاں، ان کا جھوٹ، یہ پھر کہتے ہیں کہ ہمیں موقع دیں، ہم جو باقی تمہارا خون ہے نا اسے بھی چوسنا چاہتے ہیں، اس کو بھی چوس لیں گے۔ تو پھر آپ لوگوں کو پتہ چلے گا کہ کیا ہے اس ملک کے اندر۔ بھائیو، خدارا آپ جاگے۔ ہم تو اب زندگی کے آخری مراحل میں ہیں۔ جب ہم جوان تھے اتنا سنہری دور تھا اس ملک کے اندر، اتنا اچھا دور تھا اس ملک کے اندر۔ حضرت ضیاء الحق کا دور دیکھ لیں، ان کا 11 سالہ دور رنگین دور تھا۔ کیا اس دور میں کاروبار نہیں تھا؟ بتائیں مجھے۔ اتنا کاروبار تھا کہ حد سے زیادہ۔ وہ کہاں گیا؟ پھر یہ کہتے ہیں کہ ڈکٹیٹر آ گیا، ڈکٹیٹر نے قبضہ کر لیا ملک کے اوپر۔ وہ کیسے ڈکٹیٹر نے قبضہ کر لیا بھائی؟ تم تو لوٹتے ہو ملک کو، ملک کے اندر جو عوام ہے اس کا خون چوستے ہو تم، بربادی کر دی تم لوگوں نے ملک کی، ملک کو تباہ و برباد کر دیا۔ یہ جو 3-4 جماعتیں ملی ہوئی ہیں ان میں مجھے بتائیں کون اچھا ہے؟ آپ دل کی بات کیا کریں۔ دیکھیں، اگر دل کی بات نہیں کرو گے تو قیامت والے دن اللہ تعالیٰ تمہیں ضرور پوچھے گا کہ تم نے دل کی بات حقیقت کیوں بیان نہیں کی۔ یہ بیان کیا کرو بھائی، خیال کرو دل کے اندر جو ہے نا جی، بس کیا بتائیں کہ صبح اٹھتے ہیں دل پریشان ہوتا ہے کہ سارا دن غریب آتے ہیں بیچارے روتے ہوئے، روٹی نہیں ہے ہمارے گھر، بجلی کا بل نہیں دیا گیا، یہ ہے وہ ہے، اتنی پریشانی جس کی انتہا نہیں۔ میں مظفر شیخ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ میں نے ان کے پاس جو بندہ بھی غریب بھیجا کہ شیخ صاحب ان کا بل جو ہے نا مہربانی کریں، ان کے ساتھ تعاون کریں، انہوں نے فوراً اس کا بل کم کیا، اس بندے کو فوراً انہوں نے ریلیز کیا۔ تو ایسی حکومت کے اندر ایسے بندے ہونے چاہیے، لوٹ مار والے بندے نہیں ہونے چاہیے جو صرف باتیں بناتے ہیں کہ اب کے موقع دینا تو ہم یہ کریں گے وہ کریں گے۔ بھائی آزمائے ہوئے کو کیا آزمانا ہے؟ باتیں بہت ہیں، ٹائم کم ہے، تو میں اسی بات پہ اپنی جو بات ہے نا اسے میں مکمل کرتا ہوں۔ اللہ حافظ۔ جگر حسین صاحب ذلیل صدر الیکٹرانک ایسوسی ایشن جا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ سب سے پہلے میں محترم جناب چودھری محمد کاشف صاحب اور ان کے ساتھ آئے ہوئے مہمانوں چودھری اجاز صاحب فیصل آباد سے، میاں شاہ ریاض صاحب، شیخ شہید صاحب، مرزا مدد شہید صاحب، سہیل طور صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے خصوصی طور پر تقریر حلف برداری میں شرکت کر کے ہماری تقریر کو رونق بخشی، اور ان کے ساتھ
मोहतरम जनाब शेख मुदस्सिर अली साहब SC फेस्को जंग की आमद का बहुत बहुत शुक्रिया, और उनके साथ मौजूद हमारे बुजुर्ग बड़े भाई हाजी दिलदार अली साहब, सली सदर अहमद ताजरान जंग, हाजी जफर इकबाल साहब, सदर ताजरान सराफा जंग, हाजी हासिम साहब, तहसील सदर शेख खुरम शहजाद साहब, सदर अनाक अली बाजार, जवेद पहलवान साहब, सदर सब्जी मंडी, सदर चैम्बर ऑफ कांग्रेस चौधरी अंसर साहब, और इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी के आए हुए मेहमानों और मेरे इलेक्ट्रॉनिक्स के तमाम दोस्त अहबाब जिन्होंने मुझे एक बार फिर अपनी खिदमत करने का मौका दिया है, मैं इन तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ। अगर तकरीब में किसी का नाम मुझसे मिस हो गया जाए तो इसके लिए मैं माफी चाहता हूँ। मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि और आप सब दोस्तों को यकीन दिलाता हूँ कि इंशाअल्लाह हर सूरत में आप लोगों के कारोबार का दफा करूँगा। मैं पहले भी कभी अपनी कम्युनिटी के लोगों से दूर नहीं रहा, अब इंशाअल्लाह पहले से भी ज़्यादा आप लोगों के लिए काम करूँगा। सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक एसोसिएशन का इल्हाक पंजाब भर की मुख्तलिफ इलेक्ट्रॉनिक एसोसिएशन से करवाया जाएगा। ये मेरे लिए एजाज़ की बात है कि मेरे दोस्तों ने मुसलसल दूसरी मरतबा वादी अक्सरियत से मुझ पर एतमाद का इजहार किया है। मेरी बात पूरी कोशिश होगी कि मैं अपनी कम्युनिटी के लिए अपनी खिदमत पेश कर सकूँ। आज मुल्क में महंगाई ने सिर्फ गरीब तबका ही नहीं बल्कि बिजनेस कम्युनिटी की कमर तोड़ के रख दी है। आज पाकिस्तान की इंडस्ट्री तबाही का शिकार है। ऊपर से बिजली पेट्रोल के साथ साथ खाने पीने रोजमर्रा की अशिया ने न सिर्फ गरीब तबका बल्कि मिडिल क्लास को भी बुरी तरह मुतासर किया है। इलेक्ट्रॉनिक्स का कारोबार इस वक्त तबाही का शिकार है क्योंकि हमारे प्रोडक्ट के रेट पिछले 2 सालों में तकरीबन 3 गुना बढ़ चुके हैं। एक तो हमारी इन्वेस्टमेंट 3 गुना बढ़ गई है, साथ ही प्रोडक्ट महंगी होने की वजह से हमारी सेल्स भी बहुत बुरी तरह मुतासर हो रही है। जब तक पाकिस्तान के हालात मुस्तकम नहीं होंगे, मैं उम्मीद करता हूँ इलेक्शन होने के बाद जमहूरी हुकूमत मुल्क की कारोबारी हालात को बेहतर अंदाज से बेहतरीन फैसले करने की पोजीशन में होगी। मैं इंतजामिया खासतौर पर पुलिस की नाअहली का जिक्र करना चाहूँगा। आज से 2 साल कबल मेरे नाम से रात की तारीखी में उस वक्त के 17 लाख की माल की चोरी होगी, जिसकी आज की मलियत 50 लाख के लगभग है। चोरों का भी पता लग गया है, मगर पुलिस पिछले 2 साल से लेकर लाल का काम ले रही है। आज अगर मेरे जाने कारोबारी शख्स और दिल्ली मोहम्मद अमन कमेटी के होने के बावजूद पुलिस का रवैया इंतहाई लापरवाह है, तो मेरे लिए यह तशवीश की बात है कि गरीब आदमी के साथ पुलिस का रवैया कितना हतरअमेज होता होगा। मैं अपने प्लेटफार्म से आईजी पंजाब से भरपूर मुतालबा करता हूँ कि मेरी चोरी का माल सिर्फ जो बरामद कराया जाए। आईजी पंजाब से मुतालबा है, इस कह रहे हैं कि जंग के वीडियो से लेकर नीचे तक कोई हमारी बात सुनने को तैयार नहीं। पुलिस की नाअहली की वजह से आज जंग में आए दिन डाके चोरी और लूट मार का दबाव का जन्म है। एक दिन में 5-5 कत्ल हो रहे हैं। पुलिस का फर्ज है कि जंग के अवाम की इज्जत को अमन और माल की महाबत बदलने का सबूत देते हुए अच्छे तरीके से जिम्मेदारी अंजाम दे। मैं अपने शहर की खिदमत के लिए एक अहम ऐलान भी करना चाहता हूँ कि मैं अपनी वालदा मोहतरमा के नाम से अपनी मदद आपके तहत एक ट्रस्ट की बुनियाद रखने का ऐलान करता हूँ, जिसका नाम परसूर पीढ़ी वेलफेयर ट्रस्ट होगा, जिसके तहत इंसानियत की खिदमत के लिए मुख्तलिफ प्रोजेक्ट किए जाएंगे। परसूर पीढ़ी वेलफेयर ट्रस्ट के लिए मैं इब्तदाई तौर पर
15 लाख मजदूर की भी मैं के लिए करने का ऐलान करता हूँ, जिसमें मेरे साथ मेरे भाई मदर जैद डॉक्टर भी मरहूम मोहम्मद करेंगे। उन्होंने भी इसराइल को 5 लाख की खरीद रकम जमा कराने का ऐलान किया है और महाना और सालाना बुनियाद पर ट्रस्ट में खरीद रकम जमा करवाते रहेंगे। आप सबसे दुआओं का सलाहकार हूँ। अल्लाह आप सब लोगों का हम लोग बसर हो। आमीन। शुक्रिया। साहेब, महाराबत साहेब, मोहम्मद शाहिद साहेब, जाहिद बशीर साहेब और इलेक्ट्रॉनिक्स के पूरे अहदेदारान, उनको मैं दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। मेरे भाइयों और दोस्तों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस पेशे से वाबस्ता तिजारत की नुमाइंदगी करते हुए अज़्म व हिम्मत के साथ शहर झंग के ताजरों की तवाना और बुलंद आवाज हर जगह बुलंद करने वाले बाबाए ताजरान, सदर ताजरान झंग जनाब हाजी दिलदार साहेब, हाजी हाशिम साहेब और इसी तरीके से हाजी जावेद पहलवान साहेब, हाजी जफर इकबाल साहेब, सदर झंग चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री जनाब चौधरी अंसर साहेब, फ्लोर मिल्स की नुमाइंदगी करते हुए जनाब जाहिर खान बलोच साहेब, चौधरी मुश्ताक एडवोकेट साहेब और इन्हीं ताजरों को सहूलियात पहुंचाने वाले उस बिजली की तकसीम कार कंपनी फेस्को के एससी जो यहाँ पर बहैसियत ताजर और बहैसियत आवाम के खिदमतगार अपनी बात कर रहे थे, जनाब शेख मुदस्सर साहेब और मेरे साथ फैसलाबाद से तशरीफ लाने वाले जनाब शेख सईद साहेब, मियाँ रियाज शाहिद साहेब, मिर्जा मदर देव साहब, सुहेल यास्तूर साहेब, चौधरी इजाज साहेब, शाहिर अली साहेब और इस खूबसूरत मार्की के जिसके अंदर यहाँ मौजूद हैं हमारे देरीना दोस्त जनाब जुल्करनैन हैदर जिगर साहब और मेरे पेशे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वाबस्ता मेरे बहुत ही प्यारे भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों, मैं इलेक्ट्रॉनिक्स एसोसिएशन के नौमुंतखब अहदेदारान को खराज तहसीन और मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा कि एक ऐसे वक्त के अंदर ये एक दफ़ा फिर हलफ उठाने जा रहे हैं कि जब पाकिस्तान के अंदर रुपए की मुसलसल गिरती हुई कदर की वजह से, जब पाकिस्तान में इंपोर्ट के मसाइल की वजह से, जब पाकिस्तान के अंदर होने वाली महंगाई के नतीजे में इलेक्ट्रॉनिक्स की अशिया के मुसलसल महंगे होने और आवाम की खरीद से बाहर होने की वजह से, जब बिजली की कीमतों के मुसलसल बढ़ने की वजह से लोगों के इलेक्ट्रॉनिक्स अशिया को बंद करने के उस मौसम के अंदर ये इलेक्ट्रॉनिक्स की नुमाइंदगी करते हुए आज हलफ उठा रहे हैं और इन्होंने यहाँ इस बात का इजहार भी किया कि हम इलेक्ट्रॉनिक्स की इस तंजीम को पंजाब और पाकिस्तान की तंजीमों से वाबस्ता भी करेंगे और इलेक्ट्रॉनिक्स के मसाइल को हल भी करवाएंगे। मैं इनके लिए दुआ गो हूँ कि इसी अज़म के साथ, इसी हिम्मत और जज्बे के साथ ये खिदमत के इस सफ़र को जारी रखें। मेरे भाइयों और दोस्तों, यहाँ बात हो रही थी मसाइल की। यहाँ पर स्टेज पर आने वाले बहुत सारे दोस्तों ने पाकिस्तान के मसाइल का जिक्र किया कि जिन मसाइल के बारे के अंदर आज इस पाकिस्तान का हर शहरी, पाकिस्तान का हर सनतकार, पाकिस्तान का हर ताजर अपने ड्राइंग रूम के अंदर बैठकर, अपनी बैठक में बैठकर, अपनी दुकान और अपने कारखाने के दफ्तर में बैठकर बात करता है। लेकिन मेरे भाइयों और दोस्तों, मैं यहाँ कुछ और बात करना चाहता हूँ कि ये वही पाकिस्तान है कि जो दुनिया की दूसरी नजरियाती मुमलिकत है। ये वो पाकिस्तान है जो मदीना की इस्लामी रियासत के बाद दुनिया के अंदर दूसरी रियासत ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पे बनाई गई। ये वो मुमलिकत है जिसको इसलिए इल्लामा इकबाल शायर मशरिक ने और बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने इसलिए बनाया था कि यहाँ अल्लाह और उसके रसूल का निज़ाम चलेगा। मैं यहाँ ये बात कहना चाहता हूँ
کہ 76 سال کے پاکستان کے اندر جب ہم نے اللہ اور اس کے رسول کے نظام سے بغاوت کی، جب ہم نے سود کے نظام معیشت کو اختیار کیا، تو آج پاکستان کا ہر شہری پریشان ہے۔ میرے بھائیوں اور دوستوں، یہاں حاجی دلدار صاحب صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر کر رہے تھے۔ جی ہاں، میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ جب قائد اعظم کی جیب کے اندر موجود وہ کھوٹے سکے وہ پاکستان کے اندر حکمران بنے، تو آج پاکستان بدحال ہے۔ میرا پاکستان ایسا تو نہیں ہے۔ میں اپنے پاکستان کے بارے میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ اس پاکستان کی زمین یہ بلا شبہ سونا اگلتی ہے۔ اس پاکستان کے پاس معدنیات سے مالا مال ہیں۔ ایک سونا نکالنا شروع کیجئے، لیتھیم اور کاپر نکالنا شروع کیجئے، آپ دنیا کو قرضے دینے والے ملک بن جائیں گے۔ جی ہاں، میں اسی پاکستان کی بات کرنا چاہتا ہوں کہ دنیا کے ایسے ممالک ہیں جہاں کی معیشتیں سیاحت کے اوپر کھڑی ہیں۔ سوئٹزرلینڈ کے پاس کیا ہے، اور دنیا کے 10 ممالک کا نام لے سکتا ہوں۔ پاکستان وہ سرزمین ہے کہ جس کے شمالی علاقہ جات میں، جس کے خیبر پختونخوا میں، جس کے بلوچستان کے اندر سیاحت کے وہ مواقع موجود ہیں کہ اگر یہاں امن آ جائے، اگر یہاں سیاحت کی انڈسٹری کو فروغ دیا جائے تو آپ کو شاید کسی اور کام کے کرنے کی ضرورت نہ پڑے۔ جی ہاں میرے بھائیوں اور دوستوں، میں یہاں بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ پانی کی فراوانی کا ملک ہے۔ دنیا کے اندر ایسے ملک میں دیکھتا ہوں سمندروں سے پانی اٹھاتے ہیں، اس کو پمپ کرتے ہیں، لا کر اپنی زمینوں کو کاشت کرتے ہیں۔ ہم نے تو کیا کیا، میں جب طالب علم تھا تو دیکھتا تھا کہ ممبر واٹر بورڈ ٹی وی کی سکرینوں پر آتے تھے، ہم نے تو اپنے دریا ہندوستان کو بیچ دیے۔ لیکن میرے بھائیوں اور دوستوں، پھر بھی اللہ کا کرم ہے کہ ہم پانی کو ہر سال سمندر کے اندر پھینکتے ہیں، لیکن پانی کو ہم سنبھالتے نہیں ہیں، ہم ڈیم نہیں بنا سکتے۔ ہمارے پاس جب بارشیں زیادہ ہوتی ہیں تو سیلاب آتا ہے، اور جب بارشیں نہیں ہوتی تو ہم خشک سالی کا شکار ہوتے ہیں۔ میرے بھائیوں اور دوستوں، میں یہاں بات کرنا چاہتا ہوں پاکستان کے اندر لائف سٹاک کی، ڈیری کی، سمندر کے اندر چھپے ہوئے ان خزانوں کی کہ جو میرے اور آپ کے ملک کے اندر موجود ہیں۔ جی ہاں، میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، لوگ کہتے ہیں آبادی ایک بوجھ ہے، میں کہتا ہوں یہ 25 کروڑ کی آبادی یہ صنعت و تجارت کے لیے ایک بہت بڑی اپرچونٹی اور موقع ہے۔ اور میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ میرے پاکستان کا تاجر، میرے پاکستان کا صنعت کار، میرے پاکستان کا نوجوان یہ محنتی بھی ہے، یہ محب وطن بھی ہے، یہ باصلاحیت بھی ہے، یہ دنیا کے اندر جاتا ہے، اپنی قابلیت کا لوہا منواتا ہے۔ میرے پاکستان کا ڈاکٹر، انجینئر، میرے پاکستان کا آئی ٹی ایکسپرٹ، یہی نہیں، میرے پاکستان کا الیکٹریشین، میرے پاکستان کا پلمبر دنیا میں جاتا ہے، اپنی صلاحیتوں کا لوہا منواتا ہے۔ لیکن پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میرے اور آپ کے پاس یہ سب کچھ موجود ہے، یہ ساری اپرچونٹیز، میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ یہ وسائل سے مالا مال ملک ہے، لیکن اس کو وسائلستان بنا دیا گیا ہے۔ آخر کیا وجہ ہے کہ یہ ملک آج 75,000 ارب کے قرضے کے نیچے ہے؟ میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں، میرے ملک کے عام آدمی نے یہ قرضہ نہیں لیا، میرے ملک کے تاجر اور صنعتکار نے نہیں لیا۔ میرے ملک کے عام آدمی اگر یہ قرضہ لیتا تو اس کو اس ملک کے اندر اس کے بچوں کو مفت تعلیم کی سہولت ملتی، سرکاری ہسپتالوں کے اندر اس کو باعزت مفت علاج ملتا، اس ملک کی سڑکیں ٹھیک ہوتی، لوگوں کو پینے کا صاف پانی ملتا، بجلی گیس اور پیٹرول سستا ملتا۔ لیکن 75,000 ارب کا قرضہ تو چڑھ گیا، لیکن ملک کی حالت آپ جھنگ شہر کو دیکھ لیجئے، ہر طرف زمینیں سونا اگلتی ہیں، لیکن کیا وجہ ہے کہ یہاں پر وہ ترقی نہیں ہوئی، یہاں پر تعلیم کے، صحت کے، انفراسٹرکچر کے وہ معیار مقرر نہیں ہوئے کہ جو شہر لاہور کے اندر اور جو پاکستان کے بڑے شہروں کے اندر موجود ہیں۔ میرے بھائیوں اور دوستوں، یہ قرضوں کا بھاری حجم یہ کس نے لیا؟ میں یہ بات ببانگ طہل ہمیشہ
वफाकी दारुल-हुकूमत में खड़े होकर कहता हूँ कि ये कर्जों का भारी भरकम हुजम ये इस मुल्क की अशराफिया और इस मुल्क के मराफ याफ्ता तबके ने लिया है, और इसको भुगत मेरे मुल्क का आम आदमी और ताजर रहा है। मेरे मुल्क के वो अशराफिया और मराफ याफ्ता तबका कि जो टोटल 250-300 खानदानों की शक्ल के अंदर इस मुल्क के वसाइल पर काबिज है, वही इख्तियारात का मालिक है, वही हुकूमतों का हिस्सेदार है, वही रियासती इदारों के अंदर है, वही अदलिया और अशराफिया के अंदर है, वो इस मुल्क के अंदर लूटमार का जिम्मेदार है। ये 250-300 खानदान जिनकी जायदादें बाहर, जिनके मोहल्लात बाहर, जिनके बच्चे बाहर पढ़ते हैं, जो सिर्फ पाकिस्तान में पैसा कमाने आते हैं और खर्च करने बैरून मुल्क जाते हैं, वो ब्यूरोक्रेसी हो, सिविल और मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी हो, वो सियासतदान हो, वो आला अदलिया या एंकर्स हो, ये सारे इस मुल्क के मसाइल के जिम्मेदार हैं। इसलिए मेरे भाइयों और दोस्तों, अब कौम को ये बात सोचनी होगी कि कैसे इस मुल्क के अंदर ये जो बजट के अंदर आमदन और खर्च के अंदर तवाज़न है, ये अदम तवाज़न कैसे खत्म होगा। आप कारोबार करते हैं, एक आम आदमी ये बात समझता है कि अगर उसकी माहाना आमदन 1 लाख रुपए है तो उसको 80,000 रुपए खर्च करने हैं, 20,000 रुपए मुश्किल वक्त के लिए बचाने हैं। हम मुल्क कैसे चला रहे हैं? हम मुल्क कर्जों के ऊपर चला रहे हैं। हमारे मुल्क को हम सूद पर कर्ज लेकर फिर सूद की और किस्तों की अदायगियां करते हैं। इसलिए मैं ये बात कहता हूं कि मेरे मुल्क का ताजर, जिस तरह मलक अमीर साहब ने भी ऐलान किया, ये सदकात और खैरात भी देता है। इसने इस पाकिस्तान को बनाने के लिए कायदे आज़म को ब्लैंक चेक भी दिया। ये ज़ल्ज़ले के अंदर, सैलाब के अंदर पाकिस्तान की तामीर नौ भी करता है। ये इस मुल्क के अंदर मसाजिद और मदारस, खैराती अस्पताल चलाता है। लेकिन जरूरत है कि इस मुल्क के ताजर की 44 किस्म के टैक्सों से और 21 किस्म के इदारों की एनओसी से जान छुड़वाई जाए। इस मुल्क की पॉलिसियों का तसलसल हो। इस मुल्क की पॉलिसियां स्टेक होल्डर्स की मुशावरत के साथ बनाई जाएं। और मैं ये बात जरूर करता चलूं कि कहते हैं महंगाई का जिम्मेदार ताजर है। महंगाई का जिम्मेदार ताजर नहीं, इस मुल्क में मौजूद चीनी माफिया, अद्वियात माफिया, खाद माफिया, RLNG माफिया, और ये सारे माफियाज खुद हुकूमतों के ऐवानों के अंदर मौजूद हैं। पाकिस्तान का छोटा ताजर महंगाई के नतीजे में पिसता है, इसलिए कि उसको अपना स्टॉक बरकरार रखने के लिए मजीद पैसा चाहिए होता है। उसका शरह मुनाफा कम होती है, उसकी सेल कम होती चली जाती है। इसलिए हम तो खुद चाहते हैं कि इस महंगाई के निज़ाम का, जुल्म के निज़ाम का खात्मा हो, बिजली, गैस और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें सस्ती हों। मैं आपसे ये बात पूछना चाहता हूँ कि आज बिजली इस ताजर को 90 रुपए यूनिट मिल रही है, क्या ताजर इसका जिम्मेदार है? क्या IPPs के साथ किए गए वो मुआहदे जिसके नतीजे के अंदर 2400 अरब रुपया हम कैपेसिटी पेमेंट कर रहे हैं? अजीब कानून है, कारखाना चले ना चले, कारखाना बंद पड़ा हो, लेकिन उसकी जितनी कैपेसिटी है उसके मुताबिक डॉलर्स के अंदर पेमेंट होती है। IPPs के मुआहदे खत्म होने चाहिए। ये जो मुल्क के अंदर मुफ्त बिजली, मुफ्त पेट्रोल, सरकारी गाड़ियां 1.5 लाख, ये जो VIP सफर, ये जो बैरून मुल्क 5 स्टार होटल, इनको बंद होना चाहिए। इस मुल्क की जितनी भी ब्यूरोक्रेसी, इस मुल्क के हुक्मरान, उनको ये मराद उनकी बंद होनी चाहिए। जब तक ये बंद नहीं होंगी, आम आदमी को रिलीफ नहीं मिलेगा। आज भूटान में, बांग्लादेश में, मालदीव में, हिंदुस्तान में हमसे बिजली सस्ती है, हमसे दवाई सस्ती है, आटा, चीनी, दाल, चावल हमसे सस्ता है। वो जो श्रीलंका डिफॉल्ट के किनारे खड़ा था, आज उसकी मईशत बेहतर है। आज अफगानिस्तान की मईशत वो हमसे बेहतर है। आखिर क्यों पाकिस्तान की मईशत बेहतर नहीं होती? मेरे भाइयों और दोस्तों, इसके लिए अब पाकिस्तान के ताजर और सनतकार को अपना किरदार अदा करना होगा। पाकिस्तान का ताजर और सनतकार
اس لیے میں یہ بات کہتا ہوں کہ اس نے اس ملک سے کہیں نہیں جانا. ملک میں مشکل وقت آئے گا, یہ مراد یافتہ طبقہ چلا جائے گا. میرا اور آپ کا جینا اور مرنا اس پاکستان کے لیے ہے. اس لیے ہم اسٹیک ہولڈر سے یہ بات کہتے ہیں کہ ان اسٹیک ہولڈرز کی مشاورت کے ساتھ ریاستی ادارے اور حکمران بیٹھ کر قلیل مدتی اور طویل مدتی معاشی منصوبہ تشکیل دیں. اس منصوبے کے خد و خال ہم ماضی کے حکمرانوں کو بھی دے چکے, اور ان کیئر ٹیکر حکمرانوں سے تمہیں صرف اتنی بات کہنا چاہتا ہوں کہ ان کے پاس کوئی اختیار نہیں مہنگائی کرنے کا, ظلم کرنے کا. یہ انتخابات کروانے آئے ہیں, انتخابات کروائیں اور اپنا راستہ لیں تاکہ آنے والے حکمران وہ قوم کو جواب دے بھی ہوں اور قوم ان سے پوچھ بھی سکے. اور انشاءاللہ ملک کی معیشت کی بہتری کے لیے ہم مل کر چلیں گے. مرکزی تنظیم تاجران پاکستان کی طرف سے انجمن تاجران جنگ اور الیکٹرانکس ایسوسی ایشن کو اس بات کا یقین دلاتا ہوں کہ جہاں آپ کو ضرورت پڑے گی, خیبر سے کراچی تک اور گوادر سے چترال تک, پورا پاکستان آپ کے ساتھ کھڑا ہوگا. پاکستان زندہ باد, تاجر برادری پائندہ باد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا مصنف عمدہ الیکٹرانکس ایسوسی ایشن جنگ منتخب ہوا ہوں. اللہ تعالیٰ کو حاضر و ناظر مانتے ہوئے اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتے ہوئے عہد کرتا ہوں کہ الیکٹرانکس ایسوسی ایشن جنگ کے دستور, پالیسیوں اور قواعد و ضوابط کا پابند رہوں گا اور اپنی ذمہ داری دیانتداری اور پرخلوص اور غیر جانبداری سے ادا کرتا رہوں گا. اللہ تعالیٰ مجھے اس عہد کو وفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. مبارک ہو جی.